बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं हैदर हयात खान। आज नए चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने ओहदे का हलफ उठा लिया है और हलफ उठाते ही जो सबसे पहला कदम उन्होंने उठाया, एक तो 28 तारीख को फुल कोर्ट रेफरेंस उन्होंने बुला लिया है। सेकेंडली, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में जो कमेटी बनी थी इसके बाद जजेस की, उस कमेटी की तश्कील 9 की है। और जो हालिया अमेंडमेंट के बाद साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने कमेटी में जो कुछ नाम थे उनको निकाल के नए नामों को उसमें शामिल किया था, उसको दोबारा रिवर्स किया है और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को दोबारा कमेटी का हिस्सा बनाया। जो नई कमेटी अब जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने बनाई है, इसमें चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब, उनके साथ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर अब इस कमेटी का हिस्सा होंगे। लेकिन कल से अब ये खबरें हैं कि हुकूमत दोबारा प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के अंदर अमेंडमेंट प्लान कर रही है और आइंदा हफ्ते ये अमेंडमेंट टेबल की जाएगी, जिसके बाद इस कमेटी के अंदर जजेस की तादाद में इजाफा कर दिया जाएगा। तो जब ऑलरेडी मामला चल रहे हैं, कमेटी भी अब जस्टिस साहब ने बना दी है, तो हुकूमत अगर वाकईतन ये प्लान कर रही है तो इसकी बुनियादी वजह क्या है, इसके पीछे हुकूमत की सोच क्या है, इसको प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक के बाद एक रिलीफ अब मिल रहा है। पहले इमरान खान साहब की जो अहलिया है बुशरा बीबी, उनकी रिहाई, उसके बाद इमरान खान साहब को जो उनके वकला से मुलाकात की इजाजत, फिर इमरान खान साहब की दोनों बहनों की रिहाई, और अब वो जो पाबंदी लगाई गई थी अडियाला जेल में मुलाकातों के हवाले से, वो पाबंदी भी आज खत्म हो गई और अब इमरान खान समेत बाकी जितने भी कैदी इस वक्त अडियाला जेल में मौजूद हैं उनकी मुलाकातें भी अब रूटीन के मुताबिक होंगी। तो वो जो सख्त माहौल था जो हालिया कुछ दिनों में हमने देखा, क्या बैक एंड पे कुछ पक रहा है, जो ये चीजें बेहतर होना शुरू हुई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेकर, इसको भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। और प्रोग्राम के हिस्से में इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करने के लिए मेरे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रुकन कौमी असम्बली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के रुकन लालचंद मली साहब। मली साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। टेलीफोन लाइन पर मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की रुकन कौमी असम्बली डॉक्टर शिजरा मंसब अली खरल साहिबा। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, आप प्रोग्राम का आगाज आपसे करूंगा। ये जो कमेटी की तश्कील 9 हुई आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को दोबारा कमेटी में शामिल किया गया है। अब ये खबरें हैं कि इस्लामाबाद में ये मामला चल रहे हैं, हुकूमत प्लान कर रही है कि आइंदा हफ्ते दोबारा अमेंड किया जाए और इस कमेटी में जजेस की तादाद को 3 से बढ़ाकर 5 कर दिया जाए। आपके पास ऐसी कोई इत्तला है, कोई गवर्नमेंट एंड से कोई ऐसी चीज आपको कन्वे हुई हो? जी, बहुत शुक्रिया। देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगी कि बड़ी अच्छी खुशाइन बात है, आज हमारे नए चीफ जस्टिस साहब ने हल्फ उठा लिया है और तमाम जो जितने भी हमारे जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, नहायत मुअज़्ज़ज़, नहायत अपराइट लोग हैं, नहायत उनके अच्छे फैसले रहे हैं। और ये फैसला करना भी इतना आसान नहीं कि फर्स्ट 3 जजेस में से किस जज को लिया जाए, लेकिन बहरहाल सिर्फ सीनियरिटी की बुनियाद की बजाय हम लोगों ने ये समझा कि और चीजें और उनके फैसले, उनका जो है एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स और कई चीजें जो दुनिया के तमाम ममालिक में होती हैं, उन सबको मद्देनजर रख के तो इस चीज का इंतखाब करना चाहिए। जाहिर अब नए चीफ जस्टिस साहब आए हैं, तमाम लोग उनसे खुश हैं, यानी कि शुक्र है कि उनको अभी तक किसी पार्टी ने पॉलिटिसाइज नहीं किया। ये मैं समझती हूँ बहुत ही अनफॉर्चुनेट बात थी कि कुछ जजेस को एक पार्टी ने पॉलिटिसाइज कर लिया, या तो किसी की बहुत तारीफ कर दी जिसकी वजह से उनका एक पॉलिटिसाइज हो गए, या किसी के बारे में बहुत बुरी गुफ्तगू खास तौर पे आप देखें सोशल मीडिया के ऊपर की गई और उनको दूसरी तरीके से पॉलिटिसाइज कर दिया। तो मैं समझती हूँ जजेस को पॉलिटिसाइज नहीं होना चाहिए। जाहिर नए चीफ जस्टिस साहब आए हैं, उन्होंने अपनी मर्जी से अपना प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ये किया है। जो हमारे पिछले चीफ जस्टिस साहब थे, वो पहले चीफ जस्टिस थे जिन्होंने अपनी पावर्स को डिवॉल्व किया और उन्होंने अपना 1 मैन शो की बजाय ज्यादा लोगों को पावर दी। और अब अगर इसको और ज्यादा लोगों में ले जाया जाए तो मैं समझती हूँ अच्छी बात है। बहरहाल ये क्योंकि अभी हम डिस्कशन के उसमें हैं, अभी कोई फाइनल नहीं चीज हुई, तो मैं आपको फाइनल तो कुछ नहीं बता सकती। लेकिन डॉक्टर साहब, आपने जो पॉइंट उठाया कि इस पावर को मजीद लोगों तक बढ़ाने के लिए हुकूमत की प्लान कर रही है, अगर ये आगे चल के मामला होता है तो जजेस इतने ज्यादा तो नहीं है हमारे पास सुप्रीम कोर्ट में, सैकड़ों की तादाद में तो नहीं है कि हम उसके हवाले से जो कमेटी तश्कील दें जजेस के हवाले से, उसमें हम 5-7 जजेस मतलब बिठा दें। 3 जजेस तो मेरा ख्याल है कि एक मुनासिब नंबर है।
اس میں پھر کیوں اگر انکریز کرتی ہے حکومت نمبر تو اس کے پیچھے کیا ریزنز ہو سکتی ہیں پھر؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ ہم نمبرز آف ججز بھی انکریز کریں گے، کیونکہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں اب ایک بینچ بن جائے گا جو کہ آئینی بینچ ہوگا، اس میں 5 لوگ جو ہیں وہ اس بینچ کا حصہ ہوں گے. تو باقی جو عوام کے مسائل، عوام کے جتنے بھی پٹیشنز آتی ہیں، آپ کو پتہ ہے بہت ڈیلے ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے ہم یہ آئینی ترمیم لائے تھے. تو میں سمجھتی ہوں کہ سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد کو بھی بڑھانا چاہیے. بہرحال یہ ساری وہ چیزیں جو انڈر کنسیڈریشن ہیں، جن کے اوپر ہم اپنی اتحادی جماعتوں کے ساتھ اور دیگر جو جماعتیں ان کے ساتھ بھی ابھی مشاورت کے عمل میں ہیں. تو جیسے ہی کچھ فائنل ہوگا، اگین اگر ہم آئینی ترمیم کریں گے تو اس میں ہم ایک براڈر کنسنسس کے ساتھ ہی کریں گے. ٹھیک ہوگا ڈاکٹر صاحب، ساتھ رہیے گا. لال چند ولی صاحب، ایک تو اگر حکومت اس پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت جو بنائی گئی کمیٹی ہے اس کے ممبران میں اضافہ کرتی ہے تو آپ کے نزدیک اس کے پیچھے حکومتی اپروچ کیا ہو سکتی ہے؟ دوسرا، اس سے پہلے مجھے ذرا یہ بتائیے گا، آپ لوگوں نے اناؤنس کیا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب اگر چیف جسٹس نہ بنے ہم پورا ملک بند کر دیں گے، اور بالخصوص یہ اعلان علی امین گنڈا پور صاحب کی جانب سے سامنے آیا. آج جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کی نہ صرف حلف برداری کی تقریب میں وہ گئے، انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا جی کہ اگر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو اعتراض نہیں ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. مطلب آپ لوگوں کا یہ معاملہ کو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ طے تھا کہ اگر وہ نہیں بنیں گے تو ہم ملک طے کریں گے، یا تحریک انصاف کی اپنی یہ اسٹریٹجی تھی؟ اور اگر اپنی تھی تو پھر جو مرضی سمجھے آپ لوگ اپنی اسٹریٹجی کے اوپر کیوں نہیں آگے بڑھ سکے؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ حیدر بھائی. جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے، آپ پوچھ رہے تھے کہ حکومت کا اس پہ کیا سوچ ہو سکتی ہے، تو بنیادی طور پہ جو موجودہ حکومت نہ صرف اس وقت موجود ہے لیکن اس پارٹی کی جب حکومت آئی ہے تو اس نے ہمیشہ یہ کوشش کی ہے کہ عدلیہ کو ایگزیکٹو کے کنٹرول میں لیا جائے، حکومت کے کنٹرول میں لیا جائے. اس کے لیے انہوں نے حملے بھی کرائے اور ججز کو فون بھی ریکارڈ کیے اور ان کو ڈائریکشنز بھی دیتے رہے کہ کس کو کتنی سزائیں دینی ہے. اب بنیادی طرح پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جو لایا گیا تھا وہ بینچز بنانے کے لیے قاضی فائز عیسیٰ کو بندیال صاحب کے دور میں ایک ڈیسیشن میکنگ دینے کے لیے وہ بل جو ہے پاس کیا تھا پارلیمنٹ نے. اور جب وہ بل امپلیمنٹ ہو گیا اور اس کے پیچھے جو 2 سینئر جج آ گئے وہ ایک اپنی رائے رکھتے تھے اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ان کی رائے پسند نہیں آئی، حکومت کو ان کی رائے پسند نہیں آئی، تو اس کو بدل کے جو بجائے وہ ڈی سینٹرلائز کیا تھا انہوں نے پورا اختیار دوبارہ کا چیف جسٹس کے ہاتھ میں دے دیا. ایک سینئر جج اور اس کے علاوہ چیف جسٹس اپنی مرضی کا تیسرا جج، ایک مرضی کا یعنی جو پسند آئے. یہ جو حالیہ امینڈمنٹ تھی گورنمنٹ کی، یہ تو واقعتاً سمجھ سے بالا تر تھی. پچھلی جو ایکٹ بنا اب بھی سمجھ سے بالا تر ہے. اب جو پلان بنا رہے ہیں اچھا ویسے اس سے پہلے ولی صاحب یہ بتائیے گا کہ چلیں آپ کے نزدیک گورنمنٹ نے جس بھی اپروچ کے ساتھ اس کو دوبارہ امینڈ کیا تھا، جو جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے آج حلف اٹھانے کے فوراً بعد جو پہلا کام کیا ہے وہ اس کمیٹی کی تشکیل 9 کی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ خوشائند ہے کہ انہوں نے جسٹس منیب اختر صاحب کو دوبارہ کمیٹی میں شامل کیا؟ کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب بھی پچھلے کمیٹی میں اسی لیے شامل نہیں ہو رہے تھے، نہیں بیٹھ رہے تھے کمیٹی میں کیونکہ جسٹس منیب اختر صاحب کو اس کمیٹی سے نکال دیا گیا تھا. تو آپ کے نزدیک یہ ایک اچھا فیصلہ ہے جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کا، چیف جسٹس صاحب کا؟ سر بالکل، ہم سمجھتے ہیں کہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کی جو اسپرٹ تھی، یہ اس اسپرٹ کے مطابق جو ہے انہوں نے یہ فیصلہ لیا ہے. اور یہی جو ہے وہ سینئر پولیس جج جو ہے وہ بھی ڈیمانڈ کر رہے تھے. اور یہ جو آپ نے کہا کہ ان کا جو سیکنڈ امینڈمنٹ جو انہوں نے کی تھی یہ سمجھ سے باہر تھی، وہ اب جب انہوں نے اپنی پسند سے، اپنی ایک پروسیس سے جس سے ہم اختلاف کرتے ہیں 26ویں ترمیم سے، اگر جسٹس یحییٰ صاحب کو انہوں نے چیف جسٹس لگا رہے ہیں تو فوری طور پر یہ اگر امینڈمنٹ آتی ہے تو یہ حکومت کی جانب سے ان پر عدم اعتماد کا اظہار ہوگا کہ انہوں نے آتے ہی ان کو ایک ہفتہ بھی نہیں ہوا اور وہ ایک ترمیم پھر سے کرنے جا رہے ہیں تاکہ ان کے پاورز کو ڈائلیوٹ کیا جائے. ویسے اس کے پیچھے آپ کی یہ اپروچ کیوں ہے؟ کیونکہ اگر بقیہ 2 ججز اس کمیٹی میں شامل ہو بھی جاتے ہیں، گو کہ یہ بھی بڑا کوشچنیبل ہے کہ ہماری سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد اتنی زیادہ نہیں، آلریڈی ہمارے ججز تو بہت تھوڑے ہیں اور معاملات کو چلانے کے لیے 3 رکنی کمیٹی انف ہے.
लेकिन अगर गवर्नमेंट 5 भी करती है तो मामला तो अल्टीमेटली उस वक्त तय होंगे ना जो मेजॉरिटी ऑफ जजेस जिस तरफ खड़े होंगे। हैदर भाई, बात ये नहीं है 5 कर ले या 15 कर ले, लेकिन इससे साबित ये हो रहा है कि जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत है वो अदलिया के मामलात में हर दूसरे दिन टांग अड़ाती नजर आ रही है। ठीक हो गया। और अपनी सोच उस पर नाफिज करना चाहती है। ठीक हो गया। और अब मलिक साहब पहले आखिरी जुमला हम ये कहते हैं अदलिया को अपना काम करने दे। नए चीफ जस्टिस साहब आए हैं, वो फुल कोर्ट उन्होंने शायद वो उन्होंने इंट्रोडक्टरी बुलाया है या अभी उसका एजेंडा सामने नहीं आया है, तो वो एक फुल कोर्ट बेस बैठ के अपनी कोर्ट के बारे में, जब अब इनको यकीन है, जब इन्होंने साफ तरीन जज ढूंढ के लगा लिया है, उसको चीफ जस्टिस बना दिया है, तो ये उसको काम करने दे। तो आप जरा ये बताइएगा कि जो आप लोगों ने कहा था कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब अगर चीफ जस्टिस नहीं बनते हम पूरा मुल्क बंद कर देंगे, पहले वाले मामलात नहीं होंगे, अब हम और तरीके से काम करेंगे, तो आज अली अमीन गंडापुर साहब जो ये भड़के मार रहे थे वो हलफ बर्दारी की तकरीब में मौजूद थे जस्टिस याह्या अफरीदी साहब की। तो देखिए, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इसमें मौक़िफ़ है वो ये है कि हम 26वीं आईनी जो तरमीम हुई है उसको हम नहीं मानते, और जो हमारा किसी भी जज से, ना हमारे कोई फेवर का जज है, ना हमें किसी जज से कोई इख्तिलाफ है। हम चाहते हैं कि जो ओरिजिनली जो आइन में स्कीम दी गई थी उसके मुताबिक वो अपॉइंटमेंट्स हों। और उसके अलावा हम चाहते हैं कि आपने देखा कि इस साल ये जुडिशियल कमीशन भी बनना है, और जो पार्लियामेंट्री कमेटी बनी, जिस तरह से गवर्नमेंट ने अपना रोल उसमें इंक्रीज कर दिया है, और जो ये कॉन्स्टिट्यूशन में जो एक स्कीम दी गई है ट्राइकॉमी ऑफ पावर की, कि अदलिया आजाद हो, कि उसकी आजादी छीन कर ये आइन के साथ मजाक किया गया है, तो उसको हम हर फोरम पे कंटेस्ट करेंगे। और इंशाल्लाह आप देखें कि जल्दी, और पहले भी काफी पिटीशंस इसको चैलेंज करने के लिए आपने, लेकिन अभी भी मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया कि अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे थे हम पूरा मुल्क बंद करेंगे, आज वो हलफ बर्दारी की तकरीब में गए, आपको किसी ने कुछ समझाया है कि मामला चलने दें, या मतलब गंडापुर साहब माजी की तरह बयान और देते हैं, अमल किसी और चीज पे करते हैं? हैदर भाई, अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो चीफ मिनिस्टर हैं, और जस्टिस याह्या अफरीदी साहब जो इस वक्त निजाम मुल्क में है वो सही है या गलत है, उसके तहत वो जो है वो अपॉइंट हो गए हैं एज चीफ जस्टिस, और हमें उनकी जात पे किसी किस्म का एतराज नहीं है। हम तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को अपोज करते हैं कि जिस तरह से अमेंडमेंट करके एक प्रोसेस को तब्दील कर दिया गया है, हमारा एतराज उस पे है, हमारा एतराज याह्या अफरीदी साहब पर नहीं था। बाकी जो आप एहतजाज की बात कर रहे हैं, तो यकीनी तौर पर हमारी 2 दिन पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग हुई है, उसका जल्द एलामिया भी सामने आ जाएगा। उसमें उन्होंने काफी हमने कंसिडरेशंस किए हैं, हमने अपने ऑर्गेनाइजेशनल चीजों को देखा है, हमने अपने आप को स्ट्रेंथन करने के लिए सोचा है, और हम किस तरह एहतजाज करेंगे, कब करेंगे, और उसको हम कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, तो वो हमारी स्ट्रेटेजी जल्दी इंशाल्लाह सामने आएगी। ठीक हो गया। डॉक्टर साहब आप बताइएगा जरा, ये 26वीं आईनी तरमीम अभी जैसे तैसे करके पास हो गई, अब बातें हो रही हैं 27वीं आईनी तरमीम की, और उसमें मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से भी बातचीत हो रही है, हुकूमती हल्के क्लेम कर रहे हैं कि वो भी इसी तरीके से हम मंजूर करवा लेंगे। आप लोगों ने उसके ऊपर भी वर्किंग शुरू कर दी है हुकूमत ने, या अभी ये सिर्फ तहरीक इंसाफ को डराने धमकाने के लिए सब कुछ ही हो रहा है? देखिए, पहली तो मैं आपको ये बात बताऊं कि जुडिशियल रिफॉर्म्स जो हैं वो बहुत जरूरी है हमारे मुल्क के अंदर। आप जानते हैं कि हमारे मुल्क की जुडिशरी लोएस्ट रैंक में से आती है, लोएस्ट 5 रैंक में आती है, तो ये इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि जुडिशियल रिफॉर्म्स की बेहद जरूरत है, जिसकी तरफ कि ये एक पहला कदम। और आप देखें कि पिछले पुरानी हिस्ट्री में ना भी अगर चल, जिसमें कि प्राइम मिनिस्टर को फांसी चढ़ा दिया गया, जिसमें कि कई प्राइम मिनिस्टर्स को निकाल दिया गया, और कई प्राइम मिनिस्टर्स को जिनको कि ये कहा गया कि उनका नाम पनामा में आया, लेकिन उनको असामा में निकाल दिया गया, से निकाल दिया गया कि उन्होंने अपने बेटे से 10,000 तनख्वाह नहीं। तो ये सारी जुडिशियल ओवररीच की अगर हम नहीं भी बात करते, तो हम उसकी बात जरूर करेंगे जो इन्होंने आइन को रीराइट किया, 63A को रीराइट कर दिया। आइन को इन्होंने समझा कि हम खुद लिखेंगे। आइन को तरमीम करना सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट का इस्तेहकाक है, और ये इस्तेहकाक पार्लियामेंट से कोई नहीं छीन सकता।
تو جوڈیشل ریفارمز ایک ایسی چیز ہے جس کی ہمارے ملک میں بے حد ضرورت ہے. اگر یہ جماعت اس کو پولیٹیسائز کرے تو یہ ان کا اپنا. اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کی وجہ یہ ہے کہ گھروں میں بٹ چکی اور ان کا ہر گروپ جو ہے وہ ڈفرینٹ بات کرتا ہے. ابھی آپ نے ان کے چیف منسٹر کی بات کی, ایک طرف وہ بڑھ کے مارتے ہیں, ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ میں ہلہ بول دوں گا, میں یلغار کر دوں گا. اپنے ورکرز کو لے کے وہ ان کو مشتعل کر کے وہ لے کے آتے ہیں اسلام آباد اور ان کو بیچ میں چھوڑ کے وہ چھپ جاتے ہیں. اور ہر ایک کے ساتھ جس طریقے سے انہوں نے زبان استعمال کی, چاہے وہ صحافی ہو چاہے وہ خواتین ہو, یہ کوئی چیف منسٹر اس طرح زبان استعمال نہیں کر سکتی. اور ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ یہ صرف باتیں کریں گے, یہ ہم آئیں گے بند کریں گے, یہ وہ. ان کے ورکرز اب ان سے متنفر ہو چکے ہیں اور وہ اب ان کے پیچھے نکلنے سے انکار کرتے ہیں. اس لیے ابھی کوئی نہ باہر نکلیں گے نہ کچھ. ہمارا اور ہماری اتحادی جماعتوں کا صرف ایک فوکس ہے اور وہ یہ ہے کہ ملک کی معیشت کو واپس پٹری پہ ڈالا جائے. ملک کی معیشت آپ نے دیکھا کہ جو انفلیشن ہے سنگل ڈیجٹ میں آ چکی ہے. انویسٹمنٹ شروع ہو گئی ہے ہمارے ملک میں. سعودی عربیہ سے ایک وفد آیا, ملیشیا کا پرائم منسٹر آیا, انہوں نے بھی ایم او یو سائن کیے. 2.2 ارب کی انویسٹمنٹ سعودی عربیہ نے کی ہمارے ساتھ. تو ایس سی او کا ایک بہت کامیاب اجلاس. پاکستان کو جو لوگ کہہ رہے تھے کہ شاید آئسولیشن میں جا رہے ہیں, وہ اس آئسولیشن سے نکل رہا ہے. اسی طرح جس ادارے میں ابھی اصلاح کی ضرورت ہے, ترامیم, چاہے وہ کانسٹیٹیوشن ترامیم کرنی پڑے, چاہے وہ ریفارمز کرنے پڑے, چاہے وہ پولیس کا محکمہ ہو, ان سب میں یہ جہاں جہاں ہم سمجھیں گے ضروری ہے وہاں ہم ریفارم ضرور کریں گے. اور ہماری اتحادی جماعتیں ہمارے ساتھ ہیں. مزید مولانا صاحب کی جماعت آپ نے دیکھا ہمارے ساتھ ہے. ڈاکٹر صاحب, آپ لوگ کوئی 27ویں ترمیم کے حوالے سے بھی کوئی ورکنگ مسلم لیگ نواز نے یا آپ کی اتحادیوں نے, آپ لوگوں نے مل کے کچھ شروع کی ہے؟ بالکل, ہم نے اس کے اوپر ورکنگ شروع کر دی ہے اور آپ دیکھیں گے کہ جو بھی ریفارمز آئیں گے وہ ملک کی اور قوم کی بہتری کے لیے ہوں گے. ابھی آپ نے دیکھا کہ سب سے پہلے جب آئینی بینچ بنے تو یہی جماعت جو سب سے زیادہ اس کے خلاف بول رہی تھی, اس نے سب سے پہلے جا کے کہا کہ جی ہمارا مقدمہ آئینی ہے, اس کو آئینی بینچ کے پاس بھیج دیں. پی ٹی آئی نے جس طرح پہلے انہوں نے نیب ترامیم کی تھی, یہ نیب ترامیم کے خلاف تھے, اس کے بعد سب سے پہلے فائدہ نیب ترامیم کا انہوں نے خود اٹھایا. چلیں ڈاکٹر صاحب, یہ بتائیے کہ آپ نے کہا آپ لوگوں نے اس کے اوپر کام شروع کر دی ہے, کیا یہ درست ہے کہ ملٹری کورٹس کا معاملہ بھی اس ترمیم کا حصہ ہوگا؟ دیکھیے, ساری چیزوں کے اوپر غور ہو رہا ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے. اگر کہیں پہ ہم سمجھیں گے کوئی ایسی چیزیں ہیں جہاں پہ کہ ملٹری کورٹس کی ضرورت ہے تو اس کے اوپر بھی غور کیا جائے گا, لیکن کوئی بھی ایسی چیز سامنے نہیں لائیں گے جو کہ براڈر کنسنسس کے ساتھ نہ ہو. ہمارا مین فوکس اور ہماری خواہش اور ہماری کوشش جس کی وجہ سے ہم سب کے ساتھ میٹنگز کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ براڈر کنسنسس کے ساتھ آئے اور ایسی ترامیم آئیں جو کہ ملک کے لیے, عوام کے لیے بہتری ہے. ٹھیک ہوگا ڈاکٹر صاحب, ساتھ رہیے گا. مجھے چھوٹا سا بریک لینا. ناظرین, پروگرام میں ایک چھوٹا سا بریک شامل کرتے ہیں. بریک سے واپس آؤں گا تو پہلے تو لال چند ملی صاحب سے پوچھیں گے, یہ جو ڈاکٹر شجرا منصب علی صاحبہ نے فرمایا کہ 27ویں ترمیم کے اوپر کام شروع ہو گیا ہے اور اگر ملٹری کورٹس کی ضرورت محسوس ہوئی تو آئندہ جو آئینی ترمیم ہوگی اس میں ملٹری کورٹس کے حوالے سے بھی قانون سازی کی جائے گی, یہ تحریک انصاف اس کو کیسے دیکھ رہی ہے؟ پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب کے حوالے سے اب تحریک انصاف بار بار یہ بات کر رہی ہے کہ اس ترمیم کو پاس کروانے میں جتنا اگریسو رول بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پلے کیا, انہوں نے بیسکلی بتا دیا ہے کہ اسی ٹینیور کے اندر وہ اگلے پرائم منسٹر کے ایک تگڑے امیدوار ہیں اور جہاں پر انہوں نے اپنی سی وی دینی تھی یہ ترمیم پاس کروا کے انہوں نے وہاں پہ اپنی سی وی ڈراپ کر دی ہے. تو اس کو بھی ڈسکس کریں گے. کن جے گا.